बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, मैं हूं जी नसीर इलियास और आप लोग इस वीडियो में करने जा रहे हैं जी मुवादियात तलीम क्लास नहम का बाब नंबर 3 इंसानी नशोनुमा और बलीदगी। बाब नंबर 3 के जो पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से जो अहम सवालात हैं, जो अहम गैस हैं, जिसमें से आपको पेपर आएगा इंशाल्लाह, वो मैं आज आपको कराऊंगा। तो आइए देखिए वो पेपर में किस तरह बच्चों को कंफ्यूज कर सकता है। मतलब कि क्वेश्चन आपसे वो पूछेगा, क्वेश्चन की ऊपर से हेडिंग चेंज कर देगा, आंसर मतलब वही होगा। तो एक एक क्वेश्चन के जितने क्वेश्चन बन सकते हैं साथ वो भी बनाए हैं, जवाब उनका एक एक ही आपको नजर आ रहा होगा। जैसे पहला सवाल है, इसका सवाल शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर किया करें ताकि सभी का फायदा हो। आपका भी फायदा हो रहा है तो जिनको वीडियो नहीं मिली उनको भी मिल जाए। लाइक जब आप करते हैं तो वीडियो ज्यादा फैलती है, तो ज्यादा बच्चों तक पहुंचेगी ये। बलीदगी की तारीफ बयान करें, बलीदगी की वजाहत कीजिए, बच्चे की फितरी तब्दीलियों में क्या शामिल है। देखिए जी, 3 सवाल हैं, तीनों का जवाब एक ही है। बच्चे में तब्दीलियां फितरी व कुदरती माहौल के असरात की वजह से होती हैं। फितरी और कुदरती तब्दीलियों में उम्र के बढ़ने के साथ कद का बढ़ना, वजन का बढ़ना, हड्डियों और उज़ुलात में मजबूती पैदा होना, चेहरे शिट अच्छा एक मिनट बस, चेहरे के हद्दोहाल और आवाज में तब्दीली पैदा होना शामिल है। वक्त के साथ साथ बच्चे में पैदा होने वाली ये फितरी और कुदरती तब्दीलियां बलीदगी कहलाती हैं। उसके बाद सेकंड शॉर्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नोशोनुमा की तारीफ कीजिए। नोशोनुमा से क्या मुराद है, या फिर इंसानी नोशोनुमा से क्या मुराद है। बच्चे में फितरी और माहौल के जेर असर पैदा होने वाली तब्दीलियों का मजमुआ नोशोनुमा कहते हैं। नीचे नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नोशोनुमा के 4 अदवार के नाम लिखे, या नोशोनुमा के कितने अदवार हैं, नाम लिखिए। तो नोशोनुमा को 4 मुख्तलिफ अदवार में तकसीम किया गया है, जिनमें शीरहाड़ की सबसे पहले शीरहाड़ की है, दूध पीने वाली जो उम्र होती है। फिर बचपन आ जाता है, फिर लड़कपन आ जाता है। लड़कपन भी जो है ये 12 से 18 साल तक। फिर उसके बाद बलूगत, जब बंदा बालग हो जाता है उसके बाद बलूगत का वक्त आ जाता है। नंबर 4, शीर हारगी के दौर की वजाहत कीजिए। शीर हारगी का दौरानिया कितने सालों तक रहता है। ये उम्र का वो हिस्सा है जिसमें बच्चे का इन्हिसार दूध पर होता है और ये पैदाइश से शुरू होता है और तकरीबन 2 साल तक जारी रहता है। उम्र के इस हिस्से में बच्चा बोलना और चलना वगैरह सीखता है। वो इस दौर में तहफ़्फ़ुज़ और प्यार चाहता है। वो इसे इब्तदाई जो इसे इब्तदाई तौर पर माँ की गोद से मिलता है, और फिर बहन भाई और घर के दीगर अफराद इसमें इजाफा करते हैं। ओके जी, ये तफूलियत से क्या मुराद है। तो दौड़ ये दौड़ ये 2 से 6 साल की उम्र बच्चे की तफूलियत का दौर है। इस दौर में बच्चे के कद और हड्डियों के साइज में इजाफा होता है। दूर कनाल मुकम्मल होते हैं। बच्चा ठोस ग़िज़ा खाने लगता है। बच्चा एक पाँव पर अपना तवाज़ुन बरकरार रखना सीखता है। तफूलियत में बच्चे की खुराक और भूख दोनों ही बढ़ जाते हैं और कुदरती हजात पर कुदरत बढ़ जाती है। दौरे बलूगत से क्या मुराद दौरे अच्छा बलूगत से क्या मुराद है। दौरे बलूगत से मुराद बच्चे का बालग होना है। इस दौर में लड़के मुकम्मल मर्द और लड़कियां मुकम्मल सूरत बन जाती हैं। इनके ढांचे में एक सूरत कह रहा हूँ और लड़कियां मुकम्मल औरत बन जाती हैं। इसके ढांचे में एक तनासब सी तब्दीली आ जाती है। कद तेजी से बढ़ जाता है। दौरे बलूगत का आगाज जुग्राफियाई माशरती हालात पर मुबनी होता है। आम तौर पर लड़कियों में 13 साल
یا اس سے کچھ کم، اور لڑکوں میں 18 سال سے اس دور کا آغاز ہوتا ہے۔ طفولیت کے دور میں ذہنی نشوونما لکھیے۔ اس دور میں قد اور وزن بڑھنے کے ساتھ ساتھ بچے کے دماغ کا 90% حصہ بھی مکمل ہو جاتا ہے۔ بچہ مسائل، حالات و واقعات، اسباب اور نتائج پر غور خوض کرنے لگتا ہے۔ غور و خوض، اس کی گفتگو مدلل ہوتی ہے، لیکن وہ دوسروں کے سامنے بات کرتے ہوئے بعض اوقات ہچکچاہٹ اور شرمیلے پن کا مظاہرہ بھی کرتا ہے۔ عمر کے اس حصے میں حافظہ خاصا تیز ہوتا ہے، شاید اس لیے واقعات اور باتیں بڑی یاد رہتی ہیں۔ ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد بچپن کے دور میں بچے کی جذباتی نشوونما کی تعریف کیجیے۔ عمر کے اس دور میں بچے میں حسن ظرافت پیدا ہوتی ہے۔ اچھا، وہ درست اور غلط کی پہچان کرتا ہے۔ بچہ اپنے اندر اصولوں کا احترام پیدا کر لیتا ہے۔ وہ بہت حساس ہوتا ہے۔ وہ دوسروں کے جذبات کا احترام کرتا ہے، چیزوں پر حق ملکیت بھی جتاتا ہے، لیکن اس کے کسی عمل میں جامعیت اور بالغ نظری نہیں ہوتی۔ اس کے پیدائش کے وقت بچے کا اوسط وزن کتنا ہوتا ہے؟ اوسط قد کتنا ہوتا ہے؟ پیدائش کے وقت بچے کا اوسط قد 49 سینٹی میٹر کے لگ بھگ ہوتا ہے۔ بچپن میں بچے کی جسمانی نشوونما بیان کیجیے۔ بچپن کا دور کتنے سال سے شروع ہوتا ہے؟ یہ دو طرح سے پوچھا جاتا تھا سوال آپ کو۔ بچپن کا دور 6 سال کی عمر سے شروع ہو کر 12 سال تک جاری رہتا ہے۔ اس دور میں بچے ایک پاؤں سے رسی کود سکتے ہیں، وہ آڑی چلا سکتے ہیں، برش کر سکتے ہیں، پینسل پکڑ اور لکھ سکتے ہیں، کینچی چلا سکتے ہیں، ہتھوڑا استعمال کر سکتے ہیں، اور سوئی سے سلائی کر سکتے ہیں۔ بچے لباس پہن سکتے ہیں، تبدیل بھی کر سکتے ہیں۔ بچپن کا دور کتنے سال کی عمر سے شروع ہوتا ہے؟ بچپن کا دور 6 سال کی عمر سے شروع ہو کر 12 سال تک جاری رہتا ہے۔ 12واں سوال ہے، 10 سال کے بچے کی ذہنی کیفیت بیان کیجیے۔ بچپن کے دور میں بچے کی ذہنی نشوونما لکھیے۔ ان کے بچپن میں اس کا ذہن کس طرح کا ہوتا ہے، یہ بتانا آپ نے۔ بچہ عمر کے اس دور میں پڑھ لکھ اور حساب کتاب کر سکتا ہے، وقت کا احساس کر سکتا ہے، چیزوں پر زیادہ دیر تک توجہ کر سکتا ہے، وہ اپنی سرگرمیوں کی بہتر منصوبہ بندی کر سکتا ہے، بچے کی دلچسپی میں اضافہ ہوتا ہے، وہ اپنی اور دوسروں کی صلاحیتوں سے واقفیت حاصل کر لیتا ہے۔ بلوغت میں جذباتی نشوونما کیسے ہوتی ہے؟ اس دور میں حسب موقع افراد جذبات کا اظہار کرتے ہیں، فوری طور پر جذباتی ہو جاتے ہیں، اور پھر جلد ہی اس جذباتی کیفیت سے نکل بھی آتے ہیں۔ دوسروں پر تنقید کرنے اور اپنی رائے کا مقدم ثابت کرنے کی بھی کوشش کرتے ہیں۔ کسی کے فیصلے کو فوری طور پر ماننے سے گریزاں ہوتے ہیں، اور بعض اوقات اس پر رد عمل کا اظہار بھی کرتے ہیں۔ مثلاً دوست بنانے پر تنقید، گھر لیٹ آنے پر منع کرنا، کچھ خاص مضامین پڑھنے کی ہدایت اور محنت کی تلقین کو وہ پسند نہیں کرتے، اپنی تعریف سن کر خوش ہوتے ہیں۔ 14واں شارٹ کویسچن ہے، بلوغت میں ذہنی نشوونما کیسی ہوتی ہے؟ اس دور میں فرد ذہنی طور پر اپنی پہچان کے قابل ہو جاتا ہے، اپنے حافظے کی بنیاد پر وہ چیزوں کی شناخت کرتا ہے، اس میں تجسس اور جستجو کا مادہ ہوتا ہے، وہ نئی نئی چیزیں جاننے اور نئے کام کرنے کی خواہش رکھتا ہے۔ اس دور میں افراد ایک خاص نقطہ نظر اختیار کر لیتے ہیں اور اس کے بارے میں دلیل کے ساتھ بات کرتے ہیں۔ افراد ذہنی طور پر پیشہ اختیار کرنے کے لیے تیار ہوتے ہیں،
اور اس کے لیے وہ اپنے ذہنی رجحانات کی بنیاد پر فیصلہ کرتے ہیں۔ لیکن 14 سوال تھے، اس میں آگے چوتھا چیپٹر شروع ہو گیا، تو اس میں اتنا ہی کرنے ہیں آپ نے، اتنا ہی میکسیمم بن سکے اس میں سے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، اس کو یاد کر لینا ہے اچھی طرح، ایگزامز کے حوالے سے لکھ کے یاد کیا کریں۔ تو اگر آپ نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔